रोजाना दिली मालूमात हासिल करने के लिए चैनल को अभी सब्सक्राइब करें। हमारी वीडियो को लाइक और शेयर लाजमी करें। सूरह फातिहा से ज्यादा कोई सूरत नहीं पढ़ी जाती, सूरह फातिहा से ज्यादा कोई चीज नहीं पढ़ी जाती, ये सूरह फातिहा है। फिर इस सूरह फातिहा का हाल ये है, अगर कोई गमगीन पढ़े उसका गम दूर हो, इसकी जमानत रसूलुल्लाह ने दी है। कोई बीमार पढ़े उसकी शिफा की बशारत मुस्तफा जाने रहमत ने अता फरमाई है। अगर पानी पे दम करके किसी को पिला दो, अल्लाह उसे शिफा अता फरमाए। कोई जालिम हुक्मरां सामने हो, अपनी बात नहीं मानता, उसका चेहरा देखकर सूरह फातिहा पढ़ दो, अल्लाह तबारक व तआला उसको आपके सामने मुसख्खर कर देगा, ढेर कर देगा। ये सूरह फातिहा क्या है? इसको सूरतुद दुआ कहते हैं, इसको सूरतुल शिफा कहते हैं, इसको सबा मसानी कहते हैं, इसको उम्मुल किताब कहते हैं। ये सूरह फातिहा क्या है? तौरात, इंजील, जबूर और जितने सहीफे मुस्तफा जाने रहमत से पहले अल्लाह ने नबियों पर नाजिल फरमाए थे, वो सारे सहीफों, सारी किताबों को समेट कर एक कुरान में जमा कर दिया अल्लाह ने। और पूरे कुरान को अल्लाह तबारक व तआला ने समेट करके एक सूरह फातिहा के अंदर जमा फरमा दिया। इसको उम्मुल किताब भी कहते। उम्मुल किताब यानी ये किताब की है, ये किताब की अस्ल है, ये किताब की माँ है। अल्लाह अकबर। इसको फातिहतुल किताब भी कहते हैं। ये सूरह फातिहा क्या है? अल्लाह अकबर, यानी किताब की शुरुआत है। जिस वक्त तो सूरह फातिहा नाजिल हुई, शैतान चीख चीख करके रोया और उसने कहा उम्मत मोहम्मदिया कभी हलाक नहीं हो सकती। पूरा कुरान नाजिल हुआ, शैतान उस वक्त नहीं रोया। सूरह फातिहा नाजिल हुई तो शैतान रोया चीख चीख कर, और उसने कहा अगर अल्लाह उम्मत मोहम्मदिया को हलाक करना चाहता तो इनको सूरह फातिहा कभी अता न फरमाता। ये सूरह फातिहा है, सूरह फातिहा ये है। अब आइए सूरह फातिहा की बात, कुरान की बात आ गई तो सूरह फातिहा की बात। सूरह फातिहा क्या है? सूरह फातिहा पढ़ने पर कितना सवाब मिल सकता है इंसान को? आपका दिमाग क्या कहता है? कितना सवाब मिल सकता है? मैं अपनी तरफ से नहीं कहता, सरकार गरीब नवाज की ये महफिल है, उनके मलफूजात में से एक मलफूज पढ़ना चाहता हूं कि सूरह फातिहा पढ़ने पे सवाब कितना मिले। आपके दिमाग के ताले खुल जाए। मैं सिर्फ नक्ल कर रहा हूं, इस मलफूज को बयान कर रहा हूं उनके मलफूजात से, आपकी अकल दंग रह जाए। पहली बात तो ये, सहाबे किराम किसी को सांप काटले तो सूरह फातिहा पढ़ के दम करते, बिच्छू काट ले तो सूरह फातिहा पढ़ के दम करते। हमको कोई मंत्र जंतर याद करने की जरूरत ही नहीं है। सूरह फातिहा। सरकार फरीद मिल्लत वद्दीन, हमारे बाबा सरकार बाबा फरीद की बारगाह में एक औरत आई, और वो औरत आई आने के बाद कहने लगी सरकार मेरी बेटी की शादी है और अभी तक इंतजाम नहीं हुआ, तो कुछ इंतजाम कर दीजिए। बाबा फरीद रहमतुल्लाह अलैह ने फरमाया कि वो मिट्टी का ढेला उठा के लाई। इधर वो मिट्टी का ढेला उठा के लाई, आपने सूरह फातिहा पढ़ी, दम कर दिया और कहा कि मुट्ठी बनकर और घर जाके खोलना। उसने जैसी घर जाके खोला तो वो मिट्टी का ढेला सोना बन गया था। आजकल के छोकरे इसका मजाक उड़ाते हैं कि ये कैसे हो सकता है। मैंने कहा जिस दिन फरीद सामने आएगा उस दिन सब हो सकता है। आज तुम्हारे दरमियान फरीद नहीं है ना, इसलिए तुमको ये अचंभा लग रहा है। मिसाल के तौर पे अगर मैं किसी को ये कह दूं कि बिन मौसम के फल तुम्हारे हुजरे में आएंगे, तो लोग कहते हैं ये कैसे हो सकता है। मैंने कहा नहीं हो सकता, इसलिए कि तू मरियम नहीं है। जिस दिन तुम मरियम बन जाए तेरे हुजरे में बिन मौसम के फल आ जाएंगे, क्योंकि कुरान कह रहा है ना। कुरान ने कहा कि हजरत मरियम के हुजरे में बिन मौसम के फल मौजूद थे। मैं अगर कह दूं कि जब तू सोएगा तो कुत्ता तेरी रखवाली करेगा, और अगर तू 300 साल तक भी सोता रहा तो कुत्ता तेरी रखवाली करेगा, मजाक उड़ाएंगे, क्या बेवकूफ़ी की बातें। मैंने कहा तू असहाबे कहफ नहीं है। अगर तू असहाबे कहफ बन जाए तो कुत्ता तेरे दरवाजे पर 309 साल तक के बैठ सकता है।
بات یہ نہیں ہے کہ نہیں ہو سکتا، سب ہو سکتا ہے، ہو سب سکتا ہے، اس لیے کہ کرنے والی ذات صرف اللہ کی ہے۔ ہو سب سکتا ہے، کیوں؟ آگ گلزار بن سکتی ہے، اس کے لیے ابراہیم چاہیے۔ دریا میں راستہ بن سکتا ہے، اس کے لیے موسیٰ چاہیے۔ لکڑی اژدہا بن سکتی ہے، اس کے لیے دستے موسیٰ چاہیے۔ اندھوں کی آنکھوں پہ ہاتھ رکھو تو اندھوں کو آنکھ مل جاتی، اس کے لیے دستے عیسیٰ چاہیے۔ ٹھوکر لگا کے قم بإذن اللہ کہو تو مردہ زندہ ہو جائے گا، اس کے لیے مسیح حضرت عیسیٰ چاہیے۔ بات یہ ہے کہ کرنے والی ذات صرف اللہ کی ہے، لیکن ذریعہ جس کو بنایا جاتا ہے وہ مردود لوگ نہیں ہوتے بلکہ محبوب لوگ ہوتے ہیں۔ اب آپ لوگوں کو ہماری باتیں اس لیے ہضم نہیں ہوتی کہ تم لوگ مردود لوگوں کے دور میں جی رہے ہو، اللہ ماشاءاللہ۔ اب محبوب لوگ بہت کم بچے ہیں۔ بھائی وہ محبوب کیسے ہو سکتا ہے جس کے پیٹ میں حرام لقمہ ہے؟ جس کے پیٹ میں لقمہ حرام ہے وہ محبوب کیسے ہو سکتا ہے؟ اس لیے کہ جس کے پیٹ میں حرام لقمہ ہوگا اس کی تو 40 دن تک عبادت ہی قبول نہیں ہے۔ جس کی عبادت مردود ہو وہ کتنا بڑا مردود ہوگا؟ غور کیجئے جملے پر، جس کی عبادت قدرت مردود کر دے وہ کتنا بڑا مردود ہوگا، اور مردود ہونے کے لیے ایک ہی لقمہ کافی ہے۔ انسان کو مردود بنانے کے لیے ایک ہی حرام کا لقمہ کافی ہے کہ وہ مردود، جب اس کی عبادت مردود ہو رہی ہے تو وہ محبوب کیسے ہو سکتا ہے؟ ایک لقمہ کھایا حرام کا، اب بتاؤ کیا کھا رہے ہو؟ سود کے پیسے لیتے ہو، سود دیتے ہو، چوری کر کے کھاتے ہیں لوگ، رشوت لیتے ہیں، رشوت دیتے ہیں۔ رشوت لینا رشوت دینا تو کوئی بات ہی نہیں رہ گئی۔ نشہ بیچتے ہیں، نشہ خریدتے ہیں، یہ سب حرام ہے۔ بتائیے نا، مردود لوگوں کی جس کی عبادت مردود ہے وہ محبوب کیسے ہو سکتا؟ صرف محبوب بن کر دیکھ سورہ فاتحہ کی تاثیر کیا ہے۔ جس زبان پر گالی ہوگی وہ زبان محبوب کیسے ہو سکتی؟ کیونکہ سرکار غریب نواز رضی اللہ تبارک و تعالیٰ نے ارشاد فرماتے ہیں، جس نے کسی مسلمان کو گالی دی مرتے وقت اس کی زبان پہ کلمہ طیبہ نہیں آ سکتا، نہیں آئے گا موت کے وقت۔ میری مائیں اور بہنیں موجود ہیں، کتنی گندی گندی گالیاں عورتیں اپنی بیٹیوں کو دیتی ہے۔ وہ گالیاں دے کے مائک پہ دکھانے کا وقت نہیں ہے، لیکن سب سمجھتے ہیں کہ ہمارا معاشرہ کدھر جا رہا ہے، ہمارا شہر کدھر جا رہا ہے، ہمارے محلے کدھر جا رہے ہیں۔ گالی سیکھنے کے لیے ہمارے بچوں کو گندگی کے اڈوں پہ جانے کی ضرورت نہیں ہے۔ باپ اتنی گندی گالی دیتا ہے کہ اگر ہاتھ میں شریف آدمی کے ہاتھ میں لقمہ ہو تو منہ میں نہ جا سکے۔ اللہ جانتا ہے، میں سچی سچی بات کروں آپ کے سامنے۔ ایک مرتبہ میں رستے سے جا رہا تھا، کسی محلے سے، محلے کا نام نہیں لوں گا، کسی بچے نے اتنی گندی گالی دی، اتنی گندی گالی دی، میں دعوت میں جا رہا تھا، میں کھانا نہیں کھا سکا، مجھے بڑا صدمہ ہوا، اور میں نے کئی برسوں کے بعد گالی سنی تھی تو میرا بدن لرز گیا۔ ایسی گندی گالی، کسی کو کتا بلہ کہہ دو نا، یہ گالی ہے اسلام میں۔ یعنی کسی انسان کو کتا بلہ کہہ دیا یہ گالی ہے۔ ایسی گالی دینے والے کی زبان پہ کلمہ نہیں آئے گا، جو ماں بہن تولتے ان کی زبان پہ کلمہ کب آئے گا؟